बल्दियाती इलेक्शन मुलतवी करने के फैसले के खिलाफ PTI की दरख्वास्त। इलेक्शन कमीशन, चीफ सेक्रेटरी, सेक्रेटरी बल्दियात और दीगर को नोटिस। अदालत ने फ्रीकैन से 1 सितंबर को जवाब तलब कर लिया, जबकि PTI रहनुमाओं की सूबाई इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात। फिरदौस शमीम नकवी, खुर्रमशेर जमान और बिलाल गफ्फार शामिल। खुर्रमशेर जमान ने एहतजाज की धमकी दे दी। फिरदौस शमीम नकवी ने डिप्टी कमिश्नर्स की सिफारिश पर तैनाती का इल्जाम लगा दिया। कहा कि बैलेट पेपर्स को छपे हुए 1 माह से ज्यादा हो गया है जो डिप्टी कमिश्नर्स के पास हैं। इलेक्शन कमीशन बल्दियाती इंतखाबात की नई तारीख दे। बल्दियाती नुमाइंदे होते तो सैलाब मुतासरीन के लिए बेहतर काम कर सकते थे। बल्दियाती इलेक्शन का इल्तवा तबादलों पर पाबंदी का नोटिफिकेशन गैर मौसर। एडमिनिस्ट्रेटर्स, म्यूनिसिपल कमिश्नर्स पर तबादलों की तलवार लटक गई। ज़राए के मुताबिक इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन अज खुद कालादम हो गया। बल्दियाती इदारों में तबादलों तकर्री का अमल अगले हफ्ते होने का इम्कान है। इलेक्शन कमीशन ने तबादलों तकर्रियों पर पाबंदी आयद कर रखी थी। कराची सैलाब ज़दगान की मदद में पेश। सिंध और बलोचिस्तान से हज़ारों सैलाब मुतासरीन कराची पहुँच गए। मुख्तलिफ इलाकों में सिंध हुकूमत की इमदादी कैंप्स में पनाह ले ली। सैलाब मुतासरीन की बड़ी तादाद बीमारियों में मुब्तला होने लगी। महकमा सेहत का कैंप्स में स्प्रे कराने का फैसला। जिला शर्की में 6 कैंप्स मौजूद। शरगोट और माइटर गोट स्कूल में मलीर, भटाई आबाद और लेबर स्क्वायर भी शामिल। कराची सैलाब ज़दगान की मदद में पेश। सिंध और बलोचिस्तान से हज़ारों सैलाब मुतासरीन कराची पहुँच गए। न दिन का चैन न रात का आराम के इलेक्ट्रिक ने शहरियों का कर दिया जीना हराम। शहर में लोड शेडिंग का दौरानिया 12 घंटे तक जा पहुंचा। जौहराबाद, गुलिस्तान जौहर, पहलवान गोट, PECHS, धोराजी में बिजली गायब। नॉर्थ नाजिमाबाद, शादमान, सरसैयद चाउल, शाहनवाज, भट्टो कॉलोनी, लियाकताबाद, गुलबहार की बत्ती गुल। KDA स्कीम 1, कारसाज, स्काउट कॉलोनी, रेलवे सिटी कॉलोनी, रेती लाइन, मच्छर कॉलोनी में बिजली बंदिश। गुलबाई, आजम बस्ती, महमूदाबाद, अख्तर कॉलोनी, अब्बास टाउन, रिजविया सोसाइटी भी लोड शेडिंग। हब्स और गर्मी में शहरी रुल गए। तर्जुमान के इलेक्ट्रिक का कहना है 400 से ज्यादा मेगावाट बिजली की कमी का सामना है। शॉर्टफॉल को पूरा करने की गर्ज से लोड शेडिंग नागजीर है। कराची में लोड शेडिंग की सूरत हाल काबू से बाहर। अहम सरकारी तनसीबात भी बिजली बंदिश से महफूज न रही। फायर ब्रिगेड स्टेशंस भी लोड शेडिंग से मुतासर। बिजली की बंदिश के बायस फायर स्टेशंस में पानी की किल्लत। आग लगने की सूरत में पानी ना होने पर बड़े नुकसानात का खदशा। फायर ब्रिगेड अमला मुआवने पर किसी भी किस्म की जवाबदेही से कासिर। कराची में बारिशों की तबाहकारियां, शहर का इंफ्रास्ट्रक्चर बर्बाद हो गया। मुताद्दिद सड़कें बारिश से शदीद मुतासर। अंडरपासेस भी खस्ताहाली का शिकार। लियाकताबाद अंडरपास में बरसात के पानी से गड्ढे पड़ गए। शहरियों ने अंडरपास की फौरी मरम्मत की अपील कर दी, जबकि लियाकताबाद डाक खाने के करीब ट्रायलर सड़क के बीच फंस गया। ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासर। दफातर जाने वाले मुसाफिरों को परेशानी का सामना रहा। कराची की सड़कों पर पानी के बायस डेंगू का फैलाव बढ़ गया। 24 घंटों में 49 नए केसेस रिपोर्ट। रवा माह डेंगू से मुतासरा अफराद की तादाद 839 हो गई। साल भर वायरस से शिकार अफराद की तादाद 2073 तक जा पहुंची। तिबी माहिरीन की शहरियों को एहतियाती तदाबीर अपनाने की हिदायत। मुल्क भर में बारिश के बाद रेलवे ट्रैक मुतासर। पाकिस्तान रेलवे का ऑपरेशन मामूल पर ना सका। मुख्तलिफ शहरों को जाने वाली 60 ट्रेनें मुअत्तल कर दी गईं। लाहौर को जाने वाली कराकरम एक्सप्रेस और कराची एक्सप्रेस शामिल। पेशावर के लिए चलने वाली अवाम जैकबाबाद जाने वाली सखर एक्सप्रेस भी बंद। कोटरी, रोहड़ी, दादू, लाड़काना जाने वाली मोहनजोदड़ो पैसेंजर भी मुअत्तल। रेलवे हुकाम के मुताबिक मुसाफिरों को दूसरी गाड़ियों में एडजस्ट किया जाएगा। दूसरी जानिब सैलाबी सूरत हाल के बायस परवाज़ों का शेड्यूल मुतासर। कराची और कोटा के दरमियान PIA की परवाज़ें मुअत्तल। तर्जुमान PIA के मुताबिक मवासलाती निज़ाम बहाल होते ही ऑपरेशन शुरू होगा। कराची में सूरज और बादलों की आंख मचोली। शहर में आज भी हल्की बरसात होगी।
محکمہ موسمیات نے پیشگوئی کر دی، جبکہ متوقع طوفانی بارشوں کے پیش نظر شہر میں تعلیمی ادارے مزید 2 روز کے لیے بند۔ آل سندھ پرائیویٹ اسکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن کا فیصلے پر تحفظات کا اظہار۔ کراچی میں تعلیمی اداروں کی بندش کا فیصلہ غیر مناسب قرار۔ آدھے کراچی پر لینڈ گریبر کا راج چل رہا ہے۔ بہادر آباد پی سی ایچ ایس میں بھی پورشنز بنا دیے۔ جسٹس حسن اظہر کا اسکیم 33 میں پورشنز بنانے کے کیس میں اظہار برہمی۔ ہائی کورٹ نے بلڈر محمد خلیل کو تعمیرات سے روک دیا۔ کمپلیشن سرٹیفکیٹ تک سب رجسٹرار کو پورشنز کی لیز روکنے کی ہدایت۔ عدالت کا کنٹونمنٹ بورڈ ملیر کے حکام کو فوری کارروائی کا حکم۔ پورشنز کی انسپیکشن کے لیے ناظر مقرر۔ پورشنز کا معائنہ کر کے رپورٹ پیش کرنے کا حکم۔ کنٹونمنٹ بورڈ ملیر، بلڈر اور دیگر حکام کو نوٹس جاری۔ دوران سماعت نزلہ ٹاور معاملہ بھی زیر بحث رہا۔ کراچی میں گیس بحران ختم نہ ہو سکا۔ سی این جی اسٹیشنز کو 3 روز کے لیے تالے لگ گئے۔ سی این جی پیر صبح 8 بجے کھلے گی۔ سوئی گیس کے مطابق گھریلو صارفین کی گیس کی ضروریات پوری کرنے کے لیے بندش کی گئی۔ ڈالر کی ایک بار پھر اونچی اڑان۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 9 پیسے مہنگا ہو گیا۔ امریکی کرنسی 220 روپے 50 پیسے پر پہنچ گئی۔ رواں ہفتے اب تک انٹر بینک میں ڈالر 5 روپے 85 پیسے مہنگا ہو چکا۔ ماہرین کے مطابق ایک ہفتے میں اسٹیٹ بینک کے ذخائر 8.70 کروڑ ڈالر کمی ہو گئی، گھٹ کر 7 ارب 80 کروڑ ڈالر رہ گئے۔ درآمدی ادائیگی اور ذخائر کم ہونے پر روپیہ دباؤ کا شکار ہے۔ اسٹاک مارکیٹ میں کاروبار کے دوران مثبت رجحان۔ 100 انڈیکس میں 43,000 کی سطح پر ٹریڈنگ۔ بجلی کی پیداواری لاگت میں کمی، صنعت کاروں کا فائدہ عوام اور صنعتوں تک پہنچانے کا مطالبہ۔ سابق نائب صدر کاٹی ماہین سلمان کا کہنا ہے کہ بارش کے بعد ڈیموں میں پانی کے ذخائر بڑھ گئے، ہائیڈل بجلی کی پیداوار میں بھی اضافہ ہوا۔ بجلی کی قیمت کمی کا فائدہ انڈسٹری اور عوام کو منتقل کرنا چاہیے۔ حکومت کو فوری طور پر صنعتوں کے مسائل کو فوکس کرنا ہوگا۔ سیلاب متاثرین کے فنڈ کے لیے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں کی کٹوتی۔ اسسٹنٹ سیشن جج غربی کا کٹوتی کے خلاف سیکریٹری فائنانس کو خط۔ ملازمین کی مرضی کے بغیر کٹوتی غیر آئینی اقدام ہے۔ محکمہ فائنانس تنخواہوں سے کٹوتی روکے اور رقم ملازمین کو واپس کی جائے۔ تنخواہوں سے کٹوتی واپس نہیں ہوئی تو ہائی کورٹ سے رجوع کریں گے، خط کا متن۔ ان کے تعاون سے تیار پی این ایس تیمور کی بحری بیڑے میں شمولیت۔ پاکستان نیوی ڈاک یارڈ میں تقریب، نیول چیف کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ پی این ایس تیمور کی کمانڈ سکرول کمانڈر پاکستان فلیٹ کے حوالے کر دی۔ ایڈمرل امجد خان نیازی کا کہنا تھا بحر ہند کا جیو اسٹریٹجک ماحول اور درپیش خطرات ایک مضبوط اور طاقتور بحری فوج کے متقاضی ہیں۔ پی این ایس تیمور ملکی دفاع مزید مؤثر بنانے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ سی ویو پر مٹی سے بنے دل فریب مجسمے، ریت کے فن پارے توجہ کا مرکز بن گئے۔ فنکار نے جل پری، شیر، مزار کار، باب خیبر اور محل بھی خوب تراشا۔ شہری مٹی سے بنی چیزوں کے دل دادہ ہو گئے۔